अस्सलाम वालेकुम, खैरियत कैसे आप सब हज़रात? माशाल्लाह, उम्मीद है खैर आफियत के साथ आप लोग होंगे। आज आपके बारगाह में आने का मकसद कुछ ही वो है कि मेरी छोटी बहन इंशाल्लाह कल उनका निकाह तय पाया है हमारे मोहल्ले में ही, इंशाल्लाह बानकोट में ही, नारकर मोहल्ले में। तो उसकी डिटेल्स जो आज पूरे गांव को जमा करके, गांव का चायपान कहा जाता है इसको, इंशाल्लाह उसकी कवरेज मैं आपको पूरी बताता हूँ। किस तरह किरत, किस तरह नात, फिर होने वाली तकलीफ से किस तरह लोगों को आगाह किया जाता है, आपको समझ में आएगा इंशाल्लाह। तो आप पूरे वीडियो पर बने रहें इंशाल्लाह आखिर तक, अपने कमेंट्स भी दीजिए। और हमारे बड़े भाई और हमारे दोस्त भी हैं माशाल्लाह, हमारे हर दिल अजीज़ है ज़हीर भाई हरविदकर, वो भी हमारे साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ फरमाए अल्लाह ताला सबके साथ खैर आफियत का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और ये हमारे दामाद है, वो भी इंशाल्लाह, यानी हमारे खले हैं, हमारे खाला के शोहर, वो भी आपको इंशाल्लाह नज़र आएंगे। और ये हमारे जो मंडप को डेकोरेट किया है वो मया भाई जगताप, वो भी हमारे पीछे है, उनका भी दीदार कर लीजिए। मंडप सजा है किस तरह से आप देख लो, मुबारक कर दूंगा जनाब। ये हमारे सबसे बड़े भाई बदरुद्दीन उंडरे, ये हमारे अहमद जनाब नाड़कर, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बानकोट में माशाल्लाह पूरे तालुके के लेवल पर उन्हें बेस्ट टीचर का अवार्ड दिया गया है 2024 और 2025 के लिए। अल्लाह उनकी और इज़्ज़त में बरकत अता फरमाए और उनके ज़रिए दीन और कौम का अल्लाह ताला बेहतर से बेहतर काम ले। ये हमारे फुरकान भाई का भी दीदार कर लीजिए। ये भी हमारे, हमने आपको कहा ना कि हमारे खाला के शोहर, उनके बड़े लड़के फुरकान भाई, उनका भी दीदार कर लीजिए। इसी तरह हमारे बड़े भाई बदरुद्दीन उंडरे, इनका भी दीदार कीजिए। हमारे मामू इकबाल भाई हजवाने, इकबाल भाई मामू दीदार कर लीजिए उनका भी। अभी आपको सब कुर्सियाँ खाली नज़र आएगी। अनकरीब इंशाल्लाह जब प्रोग्राम का आगाज़ होगा तो आप देखेंगे कि इंशाल्लाह बैठने के लिए जगह नहीं होगी। नारकर मोहल्ला के जो मुतवल्लियान हैं उनसे गुजारिश है कि वो आगे आके बैठ जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह गांव का चायपान आप देख सकते हैं। हमने शुरुआत में आपको बताया कि कुर्सियाँ खाली थी, लेकिन अल्लाह के फजल से अब बैठने के लिए जगह नहीं है और मेहमान आ रहे हैं माशाल्लाह। अब चायपान जो होता है वो इंशाल्लाह वो भी आप देखेंगे आगे कि किस तरह से चायपान को गांव के सामने पेश किया जाता है। कोकन की शान है ये चायपान, आप इस वीडियो से महसूस हो सकते हैं इंशाल्लाह। फिर इंशाल्लाह कल शादी का भी ब्लॉग जो है वो आपके सामने पेश करूँगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सदर मोहतरम और ज़िम्मेदारान जमात मुस्लिमीन नारकर मोहल्ला, इनकी इजाज़त से आज की इस बज़्म का आगाज़ किया जा रहा है। पासबान दीन व मिल्लत, उलमाए कराम, मुहाफिज़े कुरान व शरीयत, हुफ़ाज़ाने किराम, मेहमानाने इज़्ज़ाम और हाज़रीन मजलिस का मैं साहिब खाना जनाब अब्दुल गफ्फार हाजी अहमद उर्वे साहब, इनकी जानिब से दिल की अमी गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ, स्वागतम कहता हूँ, वेलकम कहता हूँ। आप आए, नवाजिश करम शुक्रिया। आप आए, नवाजिश करम शुक्रिया। पुरमसरत घटा
دل پہ چھانے لگی، جو ہی رکھا قدم اس جگہ آپ نے، جو بھی رکھا قدم اس جگہ آپ نے، آنکھیں ابر رحمت یہاں ایک کرسی آ رہا تھی، کرسی بچھانے لگی۔ ایک اچھا ہے فلک سے رحمتوں بولا کا نہیں، کرسی ایک دینا سمندر نہیں نہیں، بن سنا دیتا ہے۔ فلک سے بول سکتا رحمتوں کا ایک سمندر بھیج دیتا ہے، وہ خالق روز دھرتی کا مقدر بھیج دیتا ہے۔ حرم کی سمت بڑھنے لگتی ہے جب ابرہے کی فوج، حرم کی سمت بڑھنے لگتی ہے جب ابرہے کی فوج، میرا مولا ابابیلوں کا لشکر بھیج دیتا ہے۔ تو چلیے اس بزم بارآمد کا آغاز رب لم یزل، خالق کائنات، مالک کائنات، اس کے عظیم الشان کلام کے ساتھ ہوا جاتا ہے، جو سر چشمہ حیات بھی ہے اور باعث نجات بھی ہے۔ میری مراد کلام عظیم کی تلاوت سے ہے، اور اس کے لیے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ دعوت سخن دینے جا رہا ہوں مرزا مسجد قلعہ محلہ کے خطیب و امام حافظ حسن دھوکن صاحب کو، کہ وہ کلام عظیم کی تلاوت سے اس تقریب کا آغاز کرے۔ ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں، ملے گی منزل مقصود یہ ایمان رکھتے ہیں، ہم اپنی رہبری کے واسطے قرآن رکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ سبحان اللہ۔ عالم الغیب والشہادہ، هو الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون۔ هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم۔ صدق الله العلي العظيم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ تھے محترم المقام حسن دھوکن صاحب،
جو کلام عظیم کی تلاوت سے ہم سب کے قلوب کو منور و مجلہ فرما رہے تھے. خدا ہے لم یزل کے بعد اگر کوئی ذات جو سب سے اعلیٰ کہی جاتی ہے اور اعلیٰ بھی ایسے کہ کردار و اخلاق میں بھی سب سے اعلیٰ, سبحان اللہ, بے شک, خلوت و جلوت میں بھی سب سے اعلیٰ, زمین پر دیکھو سب سے اعلیٰ, سبحان اللہ, زمان پر دیکھو سب سے اعلیٰ, سبحان اللہ, امانت میں بھی سب سے اعلیٰ, بے شک, عزت میں بھی سب سے اعلیٰ, بے شک, اور اس سے آگے بڑھ کر نبوت میں بھی سب سے اعلیٰ. سبحان اللہ, اور وہ جو ذات ہے وہ دانۂ سبل ختم الرسل حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. سبحان اللہ, اور اس ذات کی تعریف و توصیف کرنے کے لیے اب میں اس ہستی کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں. وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. الحمدللہ, ان کے بارے میں بس ایک شعر کرنا چاہوں گا ان کا نام لینے سے پہلے کہ جب نعت پڑھتے ہیں ہر لفظ وضو کر لیتا ہے, اللہ اکبر, ہر لفظ وضو کر لیتا ہے اور شعر تلاوت کرتا ہے. ہر لفظ وضو کر لیتا ہے اور شعر تلاوت کرتا ہے. پڑھتا ہے جب وہ نعت نبی سمجھو کہ عبادت کرتا ہے. سبحان اللہ, بلبل کوکن حافظ و قاری خطیب و امام جامع مسجد ناصر مولا پانکوٹ کے ہیں مولانا شکیل احمد صاحب مختاری. میں ان کو دعوت سخن دے رہا ہوں کہ وہ اپنے منفرد اور ایک الگ انداز میں نعتیہ کلام سنائے. اس سے پہلے عرض ہے اگر مہک ہے فضا میں تو پھول بھی ہوں گے, اگر مہک ہے فضا میں تو پھول بھی ہوں گے, جہاں خدا ہے وہاں پر رسول بھی ہوں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ستارے ایسے چمکتے ہیں جیسے جانتے تھے, ستارے ایسے چمکتے ہیں کہ جیسے جانتے تھے کبھی یہ آپ کے قدموں کی دھول بھی ہوں گے. اللہ اللہ, اللہ اللہ, سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہترین انداز میں ہم شروع کے فرائض انجام دے رہے ہیں. یقیناً مائک پر ہو گیا. کلام پڑھنے والے کے لیے یہ بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے جناب, کہ وہ کس کا کلام پڑھ رہے ہیں. ماشاء اللہ, بہترین انداز میں تلاوت کرام کریں. آئیے ہم نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات ہے ذکر پناہ میں جھنڈوں کا دور کا نظرانہ پیش کرے. اللهم صل على سيدنا مولانا صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب کے محبوب رب کے محبوب کے کردار کو دیکھا ہوتا, رب کے محبوب کے کردار کو دیکھا ہوتا, رب کے محبوب, رب کے محبوب کے کردار کو دیکھا ہوتا, رب کے
किसी का नहीं होता कोई, तुम जो कहते हो किसी का नहीं होता कोई, तुम जो कहते हो किसी का नहीं होता कोई, तुम जो कहते हो किसी का नहीं होता कोई, काश तुमने मेरे सरकार को देखा होता, सुभान अल्लाह, बहुत काश तुमने मेरे सरकार को देखा होता। कुछ दिनों से आवाज पर काफा बाहर है, आप आवाज को मत देखिएगा, कलाम को देखिएगा इंशाअल्लाह ताला। बेहतरीन से बेहतरीन शेर आपके सामने आ रहे हैं। देखिए जो शेर पेश करने जा रहा हूँ, अभी मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नबूवत के ऐलान से पहले से ही बड़े कुर्ब में रहे हैं, यहाँ के बड़े दोस्त रहे हैं और कई मकामात पर तिजारत की गर्ज से साथ सफर भी किया है। एक दूसरे के मिजाज को, एक दूसरे के किरदार को, इन तमाम चीज़ों को जानते थे। यही वजह थी कि जब 40 साल की उम्र में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म फरमाया कि ऐ नबी मेरी वहदानियत का ऐलान कर दो और अपने नबी होने का, अपने रिसालत का ऐलान कर दो। सबसे पहले अगर किसी दावत दी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो वो अपने दोस्त हज़रत अबू बकर को दी। गए हज़रत अबू बकर के पास, कहा रब ने मुझे हुक्म दिया है कि मेरी वहदानियत का ऐलान कर दे और मैं अबू बकर तुझे बताता हूँ कि मैं अल्लाह का नबी जो बनकर आया हूँ, मुझे रिसालत का ऐलान करने के लिए कहा है। तो गले लगाया हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने और फरमाया सदक़त या रसूल अल्लाह, और सबसे पहले इस्लाम की दावत पर लब्बैक कहने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक। अब ये शेर देखिएगा, एक बार दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सलातन व सलामुन अलैका या सय्यिदी या हबीबी या रसूल अल्लाह। काश तुमने मेरे सरकार को देखा होता, दोस्ती क्या है, वफा क्या है, मोहब्बत क्या है। ये शेर देखिए, वो गालिब सूर का वाक़या याद आ जाएगा आपको, इसलिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 53 साल की उम्र में हिजरत की गर्ज से तमाम सहाबा तो लगभग मदीना पहुंच चुके थे। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चंद सहाबा ही थे जिसमें हज़रत अबू बकर और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपने बिस्तर पर सुलाया और कहा अली ये अमानतें हैं। लेकिन काफिर और मुशरिकीन मक्का भी थे, वो आपके पास अमानतें रखा किया करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अमानतें हज़रत अली को दी और कहा अली ये अमानतें पहुंचा कर फिर मदीना आके मुझसे मिल लेना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस तरह रसूल पर सो गए और फरमाते हैं कि इससे ज्यादा बेहतर नींद मुझे कभी नहीं आई। किसी ने पूछा अली इस रात में तो मुशरिकीन मक्का ने घेर लिया था, ताकि आज इरादा करके आए थे हर कबीले के बड़े बड़े सरदार कि आज माज़अल्लाह नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए। लेकिन नबी मुकर्रम अल्लाह का करम और फजल हो गया और कुछ कंकरियाँ उठाई जमीन से और फेंकी तो उनके आंखें चुलिया गई और निकल आए मुख्तसरिया। हज़रत अली आराम फरमा रहे हैं, वो पता है कि रात से घेरा गया है, लेकिन फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा गहरी नींद मैं आज सोया। बोले अली क्यों, कैसी इतनी गहरी नींद आई? फरमाने में मुझे पता था ये क्या मुश्किल मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकते, इसलिए कि मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु
تھا. شیر دیکھیں. اور پھر وہ غار ثور کا واقعہ جب چل رہے ہیں مختصر کر رہا ہوں جگہ دوسرا چائبان بھی ہے بات نکلی ہے اس لیے. ساتھ چل رہے ہیں ہجرت کے لیے. حضرت ابوبکر صدیق کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی بائیں اور کبھی بالکل ساتھ چلتے. نبی مکرم نے پہچان لیا تھا لیکن پھر بھی پوچھا کیا بات ہے ابوبکر کبھی سیدھے ہو رہے ہو کبھی بائیں آ رہے ہو کبھی دائیں آ رہے ہو کبھی بیچ میں رک رہے ہو. یا رسول اللہ کوئی جاسوس جو ہمارے پیچھے لگے ہیں اس میں سے کوئی کر رہا ہے لیکن آپ کو نقصان نہ پہنچائے اس وجہ سے میں کبھی آگے کبھی پیچھے ہو جاتا ہوں. اگر کچھ تیر وہ چلائے تو مجھے ہی لگے. اگر صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو آئے. اور پھر جب وہ غار ثور میں اترے ہیں تو وہ صفائی کی گئی. پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بلایا اور سب سوراخوں کو بند کرنے کے بعد ایک سوراخ باقی رہ گیا. اس سوراخ پر اپنا انگوٹھا رکھا اور وہاں علماء اکرام فرماتے ہیں کہ وہاں اس جگہ اس سوراخ میں ایک سانپ چل رہا کرتا تھا. وہ دیدار مصطفیٰ کے لیے بےتاب تھا. جب اس کو پتہ لگ گیا کہ یہاں سوراخ بند کر دیا گیا ہے نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سر مبارک شانوں پر ہے. حضرت ابوبکر کے آرام فرما رہے ہیں اور استاد کو جب دیدار سر مصطفیٰ نہیں مل رہا تھا تو اس نے دستہ شروع کر دیا. حضرت ابوبکر نے وہ نہیں ہٹایا بالکل نہیں ہٹایا. دستہ رہا تھا یہاں تک کہ آنکھوں سے آنسوؤں کے قطرے رواں ہو گئے. لیکن آپ بتائیے ابھی اس شعر کو جس نے کہ اپنے پوری دولت نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر دین کے لیے دلا کر دے. اپنے گھر والوں کو چھوڑا سب سے زیادہ حضرت ابوبکر صدیق سے محبت فرماتے تھے اور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اس لیے کہ دیکھیے دوستی کیا ہے وفا کیا ہے محبت کیا ہے دوستی کیا ہے وفا کیا ہے محبت کیا ہے دوستی کیا ہے وفا کیا ہے محبت کیا ہے. سور کے غار میں ایک یار کو دیکھا ہوتا. سور کے غار میں ایک یار کو دیکھا ہوتا. پیار کہتے ہیں کسے پیار کو دیکھا ہوتا. کتنا روتے تھے وہ راتوں کو کتنا روتے تھے وہ راتوں کو غمِ امت میں. اللہ اکبر. کتنا روتے تھے وہ راتوں کو غمِ امت میں. کتنا روتے تھے وہ راتوں کو غمِ امت میں. ان کے بھیگے ہوئے رخسار کو دیکھا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. ان کے بھیگے ہوئے رخسار کو دیکھا ہوتا. ایک شعر آخری شعر پیش کر رہا ہوں. بتاؤ بتاؤ. یوں نہیں کہہ دیا آقا نے انہیں جنریٹر ہے ٹائم زیادہ. یوں نہیں کہہ دیا آقا نے انہیں شیر خدا. یوں نہیں کہہ دیا آقا نے انہیں شیر خدا. جنگ میں ہاں جنگ میں حیدر کرار کو دیکھا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حیدر کرار کو اے اسماعیل چچا
हेलोजन बंद करे बोला हमदुले प्यार कहते हैं किसे प्यार को इन्वर्टर हो रही तो हेलोजन होता। आवाज में कुछ शोर था लेकिन कलाम अच्छा था। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह नाही होय त्या थोपता 2 मिनिटा जनरेटर होतं सुभान अल्लाह। तो ये थे बुलबुल कोकन, एक बेहतरीन नात जो अपने नातिया कलाम में इसके मुस्तफ़ा क्या होता है उसका बेहतरीन मुजाहरा कर रहे थे। अब मैं बिना ताखीर आज के चाय पान की गर्दोगाइश की तरफ बढ़ता हूँ, मकसद की तरफ बढ़ता हूँ। साहिब खाना जनाब अब्दुल गफ्फार हाजी अहमद मुंडरे साहब, इनके बिरादर जनाब काजी इस्माइल बदरुद्दीन मुंडरे साहब, इनकी दावत को लबैक कहते हुए हम सब लोग यहाँ पे जो जमा हुए हैं, उसका मकसद है कल की होने वाली तकरीब, यानी शादी की तकरीब। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि साहिब खाना की भतीजी और जनाब काजी इस्माइल मुंडरे साहब, इनकी शहजादी, इनकी नूर नज़र, इनके लखते जिगर मोहतरमा मुबीना साहिबा, इनकी निस्बत पाई है इसी गांव और इसी मोहल्ले से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब अबू बकर हुसैन पेरेकर साहब, इनके शहजादे तलहा साहब से, और इनका जो अब्द सईद है वो कल इंशाअल्लाह बरोज़ बुध तारीख 6 नवंबर 2024 ईस्वी को सुबह ठीक 11:30 बजे इसी जगह इसी शामियाने में होने जा रहा है इंशाअल्लाह। इनकी जिंदगी का जो अगला बाब है वो कल शुरू होने जा रहा है। निकाह की तकरीब ठीक 11:30 बजे इसी शामियाने में होगी और निकाह के बाद साहिब खाना की तरफ से ताम का आम इंतज़ाम किया हुआ है। तो कल की जो तमाम तर कार्रवाई है वो मैं इस प्रोग्राम के जरिए जमातुल मुस्लिमीन बानकोर के सुपुर्द करता हूँ। पिछले कुछ प्रोग्राम का अगर हम जायज़ा लें, साहिब खाना के ताल्लुकात, उनके जो रिलेशंस है उसका अगर हम जायज़ा लें तो काफ़ी तादाद में मेहमान हज़रात के आने की तवक्का है और मकामी लोग इस तरह से बहुत ज़्यादा लोगों के आने की उम्मीद हम कर सकते हैं। तो मैं खुसूसन नौजवानों से गुजारिश करूँगा कि कल का जो प्रोग्राम है उसको बहुसने होगी आय तकमील तक पहुँचाए और साहिब खाना को किसी भी किस्म की शिकायत का मौका न दे इंशाअल्लाह। कल के लिए कुछ छोटे से अरेंजमेंट किए हुए हैं, उसको भी ज़रा मलहूज़ रख लें। जनाब सलीम भाई हमदुले, इनके आंगन में वेजिटेरियन खाना रखा जाएगा, यानी जो शाकाहारी हजरात रहेंगे वो वहाँ पर खाना खाएंगे। जनाब सलीम भाई हमदुले इनके आंगन में, और जनाब इस्माइल भाई उनके इनके सामने का जो आंगन है वहाँ पर सिर्फ मेहमान हजरात खाना खाएंगे। और हमारे जो मोहम्मद हुसैन उनके साथ अभी जहाँ पर हम लोग बैठे हुए हैं, ये जो आंगन है ये बाकी तमाम हजरात के लिए रहेगा। तो इस छोटे से अरेंजमेंट को भी ध्यान में रखें। अब इस खुशी के मौके पर दूल्हे साहब की तरफ से जो वर्मी हजरात यहाँ पे आए हुए हैं, जो हजरात आए हुए हैं, उनकी खिदमत में दस्ती रुमाल पेश किए जा रहे हैं। उनमें एक हैं जनाब सैफ पठान साहब। अबू सर चल इनकी खिदमत में दस्ती रुमाल पेश किया जाए। जनाब सैफ पठान साहब वर्मय और दूसरे जो वर्मी है वो है जनाब जावेद पावस्कर साहब। इनकी खिदमत में भी ये एक दस्ती रुमाल पेश किया जा रहा है। मैं
साहिब खाना की तरफ से ये सभी मुअज़्ज़िज़ हज़रात और आप सभी हज़रात का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर इस बज़्म की रौनक को चार चांद लगाए। तकरीब के इख्तिताम पर मैं मौलाना मेहदी हसन साहब से इल्तिमास करता हूँ कि वो फातिहा ख़्वानी करें। एक उसी माइक दे जाते सर وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته والشهداء ومحبته وابنه الغوث العظيم الجيلاني محي الدين وسائر أولياء الكرام وسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. محمد طب القلوب دوائها وعافية الأبدان وشفائها آمين ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه دائما أبدا آمين. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمین. کلمہ کا سادہ بندہ نوازا جتنے لوگ بھی حاضر ہیں مولا صاحب کی حاضری کو قبول فرما. بارے الہ تیرے کلام پاک سے اس محفل کا آغاز کیا گیا. تیرے حبیب لبیب جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کشفرام میں خراج عقیدت کے طور پر نعت پاک مصطفیٰ گنگنایا گیا. مولا جو بھی ذکر خیر ہوا تیری بارگاہ میں پیش اسے قبول فرما. اور کل ہونے والے رشتے کو تادیر قائم و دائم رکھ. مولا دونوں رشتوں کو تادیر قائم و دائم رکھ. دولہا دلہن کے درمیان الفت و محبت پیدا کر. زمینی آسمانی ناگہانی آفات و بلیات سے مولا محفوظ فرما. مولا جتنے لوگ بھی حاضر ہیں سب کی جائز دعاؤں کو قبول فرما. جائز تمناؤں کو پوری فرما. اللہم رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللہم ارزقنا رزقا حلالا طیبا وعملا صالحا وسعیا مشکورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما. كما قال الله تعالى في شان حبيبه مصطفى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. یہاں پر چائے شکر تقسیم کی جائے گی. لوگ چائے نوش فرما کر انشاءاللہ یہاں سے فارغ ہو جائے گی. اب دولہے کے یہاں پر بھی انشاءاللہ چائے پان ہوگا. اس کی بھی تفصیل انشاءاللہ وہ چائے پان میں بتائی جائے گی. چائے پان اسی لیے کہتے ہیں کہ اب ایک کارروائی ہونے کے بعد مکمل ہونے کے بعد اس میں چائے تقسیم کی جاتی ہے.